अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ, मैं हूँ अली सरवर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। अच्छा जी, खबरें बहुत सारी हैं और कल व्लॉग नहीं किया मैंने, आज व्लॉग कर रहा हूँ। खबरें बहुत सारी हैं और बहुत सारी खबरों में ये भी है कि कल छाए रहे हाफिज नईम उर रहमान। और वो क्यों छाए रहे? वो इसलिए छाए रहे जनाब कि उन्होंने अपनी सीट छोड़ दी 1 to 9 और उन्होंने कहा जी धांधली के ज़रिए सारा इलेक्शन जो हुआ है उसमें एमक्यूएम को सीटें दी गई हैं। ये सीट भी जो मुझे दी गई है ये भी पीटीआई के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार आज़ाद उम्मीदवार की बनती है। और उन्होंने फिर उसके बहुत सारी चीज़ें बताई कि जी 26,000 थे मेरे, बढ़ा के 30 कर दिए, 30 पे शोर-शराबा हुआ तो किस तरह हुआ। फिर वो सैफ बारी साहब किस तरह और पहुँचे और सारा कुछ उन्होंने बयान किया। उन्होंने कहा कि जी इस तरह के बहुत सारे वाक़यात हुए कि फॉर्म 45 में कुछ लिखा हुआ है, 47 में कुछ है, रिज़ल्ट कुछ बन रहे हैं, धांधली बहुत अच्छा। उसके बाद फिर धांधली की एक और बात, जीडीए के सरबराह यानी कि फंक्शनल लीग के सरबराह पीर साहिब पगारा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बड़े इसके बाद वो मीडिया पर आए, मीडिया में बातें बहुत कम करते हैं। उन्होंने भी आते ही कहा कि जी धांधली हुई है और पहले ही नताइज बता दिए गए थे। हमें भी कहा गया था कि जनाब आपकी पार्टी के सामने भी ज़ीरो लिखा हुआ है। इस तरह की बातें उन्होंने भी की और वो इस पर एहतजाज करने जा रहे हैं और कह रहे हैं असेंबली का भी वो घेराव करेंगे जो नई आने वाली असेंबली है। 2 सीटें उनके पास और वो कह रहे हैं दोनों सीटें भी मुझे नहीं चाहिए, ये पीपल्स पार्टी को दे दें। अच्छा, ये धांधली के हवाले से, एमक्यूएम के हवाले से बहुत ज़्यादा लोग एतराज़ात कर रहे हैं कि जी एमक्यूएम के इतने ज़्यादा वोट थे ही नहीं, वो कैसे जीत गए और किस तरह उनकी 17 सीटें आ गईं। यही सवाल आज हुआ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने फिर ये कहा कि जी मैं तो खुद हैरान हूँ और कि कैसे सीटें मिल गई उनको। और उन्होंने ये कहा कि इससे भी अहम बात उन्होंने ये कही और वो कह रहे हैं कि असल बात ये है कि मुझे बताया गया है कि एमक्यूएम के जो मिलिटेंट लोग हैं यानी क्रिमिनल्स लोग हैं, वो उनको छुड़ाकर लाया गया और उनसे हमारे कारकुनान पर फायरिंग कराई गई, उनको इस्तेमाल किया है एमक्यूएम ने। ये एक बड़ा ही संगीन इल्ज़ाम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने लगा दिया है, जिस पर एमक्यूएम पाकिस्तान पर जो खुशियाँ मना रहे हैं आजकल 17 सीटों की। और लेकिन ज़ाहिर है खुशियाँ मनानी भी चाहिए, इतनी सीटें मिल गई भाई। और उस पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने ये भी कहा कि 17-18 नहीं उनको 1000 सीटें आप दे दें, लेकिन हम कराची को तक़सीम नहीं होने देंगे और लसानियत की बुनियाद पर और इस तरह के क्रिमिनल एलिमेंट्स को हम फलने-फूलने नहीं देंगे, तो ये गलत हुआ है। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने खुलकर आज कहा है। अच्छा, एमक्यूएम का रवैया जो है दवा-दवा इसलिए है, मैं गुज़ारिश कर चुका पहले भी कि एमक्यूएम किसी भी नुमाइंदों के इंटरव्यूज़ अगर आप आजकल देख रहे होंगे तो एक जो इलेक्शन में जिस तरह वो कह रहे थे जी पीपल्स पार्टी वाले डाकू हैं, पीपल्स पार्टी वाले दहशतगर्द हैं, पीपल्स पार्टी वालों ने लूट लिया। ये सारे इल्ज़ामात लगाए उन्होंने एमक्यूएम ने पीपल्स पार्टी पर कि ये सब कुछ कौन करने वाला है सिंध में? वो कहते हैं जी पीपल्स पार्टी कर रही है, हमारे बंदों को मार दिया, हमारे 6 शहीद हो गए और शहर को तबाह कर दिया, इतने अरब खा गए, ये करप्शन फलां, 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 फलां। उसके बाद जब लोग अब पूछते हैं उनसे कि जनाब पीपल्स पार्टी इतनी बुरी है, तो आप तो ना वफाक में, ना सूबे में उनके साथ बैठेंगे। तो अब एमक्यूएम की जानिब से हालाँकि होना तो ये चाहिए इतनी ज़्यादा जब उनमें खामियाँ हैं, तो कौन कहे बिल्कुल सही कह रहे हैं हम कि हम नहीं बैठेंगे। लेकिन अब वो बैक फुट पे आ जाते हैं फ़ौरन। वो कहते हैं कि नहीं देखिए, हमने ये कहा है ज़ाहिर है लेकिन बात ये है कि मुल्क के वसी तर मफाद में और फिर बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, सोचनी पड़ती हैं। भाई जब इतने ही वो बुरे हैं, ये सारी जो आपने बयान की हैं, ये सारी उनके अंदर खामियाँ मौजूद हैं, तो फिर आपका साथ बैठना ज़ाहिर है लोग फिर एतराज़ करते हैं, फिर आप पर तनकीद करते हैं कि जी आप तो एक तरफ तो कह रहे हैं कि ये चोर हैं, डाकू हैं, दहशतगर्द हैं, फलाँ हैं, फलाँ हैं, फलाँ हैं, लूट लिया। आपके कारकुनान के आपके शुहदा के ज़िम्मेदार ये हैं, तो फिर उनके साथ आप किस तरह वफ़ाक में या सूबे में बैठ सकते हैं। लेकिन बहरहाल एमक्यूएम जाने और वो जाने। लेकिन वफ़ाक में अब ये जो खबरें आई हैं, उस हवाले से बता दूँ मैं आपको कि आज फिर एक बार इजलास हुआ सीएसी का पीपल्स पार्टी का और उन्होंने वहाँ फैसला किया है कि जी हम वफ़ाकी हुकूमत का हिस्सा ज़रूर बनेंगे, यानी वोट ज़रूर देंगे, वज़ारतें नहीं लेंगे। बड़ी स्मार्ट मूव है ये है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से कि हुकूमत बनाने के लिए मियाँ साहब को सपोर्ट करेंगे, वोट देंगे, लेकिन वज़ारतें नहीं लेंगे क्योंकि फिर बोझ आता है। 16 माह की कारकर्दगी है, जिस तरह हर शख्स पूछ रहा था, कहता था कि जी आप भी जवाब दें। 6-7 वज़ारतें आपके पास थी, एमक्यूएम से कहा जाता था 2 वज़ारतें आपके पास थी, आप भी जवाब दें, आप भी हुकूमत का हिस्सा थे। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने इस दफ़ा फैसला ये किया है पीपल्स पार्टी वालों ने कि जनाब हम हुकूमत में शामिल नहीं होंगे और लेकिन वोट देकर हुकूमत बनवा देंगे मियाँ साहब की। वो छोटे मियाँ साहब बने या बड़े मियाँ साहब बने, वैसे तो छोटे ही बनेंगे। तो वो अच्छा फिर उन्होंने कहा कि जी आसिफ अली ज़रदारी सदर बनेंगे, सदर पाकिस्तान की ख़्वाहिश है। ज़ाहिर है ये सारी चीज़ें बहुत पहले से हम सुनते आ रहे थे कि ये होना है, फैसल लॉर्डा साहब बता रहे थे टीवी पे बैठकर। और फिर ज़ाहिर ओहदे तक़सीम होंगे यानी स्पीकर, चेयरमैन सीनेट
اور چاروں صوبوں کے گورنرز کون لے گا کون نہیں دے گا، یہ ساری چیزیں بھی سندھ کا گورنر تو کیونکہ اب وہ ہٹانے کی جو باتیں ہو رہی تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں، گورنر ٹسول صاحب بھی برقرار رہیں گے اور اس کی بھی ظاہر وجوہات آپ جانتے ہی ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک پھر ایک اہم خبر، اس کے علاوہ بھی اس میں تبصرہ کرتے ہیں کہ بلاول بھٹو زاری صاحب شامل نہیں ہو رہے، تو پھر اب بلاول بھٹو زاری صاحب حکومت میں اگر شامل نہیں ہوں گے، صرف ووٹ دیں گے ان کو حکومت بنانے کے لیے، تو اب جسی لنگڑی لولی حکومت بنے گی نون لیگ کی، وہ اس لیے کہ ہر قانون پاس کروانے کے لیے سب ان کو جھکنا پڑے گا بھی اس پارٹی کے سامنے، ان سے مشورہ کرنا پڑے گا، ان کی جات کے بغیر ہو نہیں سکے گا، ظاہر ہے ووٹ تو پھر ان کے پاس ہوں گے نا، حکومت میں شامل وزارتیں تو نہیں ہوں گی ان کے پاس، لیکن ان کی ووٹ ہر بار آپ کو چاہیے ہوں گے، بجٹ پاس کرانا ہے کوئی بل پاس کرانا ہے، ووٹ چاہیے ہوگا، تو پیپلز پارٹی بہترین پوزیشن میں ہے اس وقت۔ اچھا، عمران خان نے آج یہ فیصلہ کیا کہ جی کے پی کے میں انہوں نے وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا امین گنڈاپور صاحب کو، اور اس پہ بہت سارے لوگ یہ تنقید کر رہے ہیں کہ جی وہ تو شہد والے ہیں، وہ آپ کو یاد ہوگا، وہ تو وہ جس طرح کی بات وہ کرتے ہیں، تو لیکن اصل بات یہ ہے شہد والے اور دودھ والے اور یہ ساری چیزیں تو الگ کہانی ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ایسے شخص کو نامزد اس لیے کیا ہے خان صاحب نے، یہ پیغام دیا ہے انہوں نے بہت لوگوں کو کہ وہ اس لڑائی میں مزید، یعنی اس لڑائی سیاست کو لڑائی سمجھ رہے ہیں اور اس لڑائی کے لیے ہی اس طرح کے لوگوں کو سامنے لا رہے ہیں، یعنی کوئی اگر سافٹ چہرہ وہ سامنے لاتے تو لگتا یہ کہ وہ اتحاد کی طرف جا رہے ہیں، بات چیت کرنا وہ چاہتے ہیں، مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اور وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ جناب وہ اس بات چیت میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، اپنی شرائط کے تحت اگر بات کریں گے بھی تو کریں گے، اس لیے انہوں نے جان بوجھ کر ایسے شخص کو بنا دیا ہے کہ وی کے کا نامزد کر دیا ہے وزیر اعلیٰ علی بن گنڈاپور کو، جس سے یہ پیغام گیا ہے کہ جی یہ تو جس طرح کا آدمی ہے، سخت آدمی ہے، بدمعاش ٹائپ، اور جس طرح کی شہرت ہے ان کی، تو یہ پیغام دیا ہے کسی کو انہوں نے۔ اچھا، علی بن گنڈاپور کا نام 9 مئی کے واقعات میں بھی ہے، تو وہ بہت سارے لوگ اس سے جوڑ رہے ہیں کہ جی ایک شخص جو آلریڈی جس پر بہت سارے الزامات ہیں، 9 مئی کا واقعات کا الزام بھی ہے اس پر، تو ایسے وانٹڈ لوگوں کو نامزد کر کے خان صاحب کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، تو یہ بھی ایک بڑا سنگین ایشو ہے۔ بہرحال اب کہا یہ خان صاحب نے کہ جی ہم مرکز اور پنجاب میں MWM یعنی مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ حکومت بنا رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، ان کی پارٹی جوائن کر رہے ہیں، اس طرح پھر کے پی کے میں وہ کہہ رہے ہیں جماعت اسلامی کے ساتھ ہم جوائننگ دے رہے ہیں اور حکومت بنا رہے ہیں مل کر، کے پی کے میں تو ان کی حکومت بآسانی بن جائے گی، جماعت کی کے پی کے میں 2 سیٹیں ہیں، لیکن آج میں خبر کہیں پڑھ رہا تھا کہ اس میں کہا 2 سیٹیں جو تھی وہ بھی دوبارہ گنتی ہوئی ہے تو کہ وہ پی ٹی آئی والوں کو مل گئی ہے۔ بہرحال اچھا، MWM کے پلیٹ فارم سے جو وفاق بھی آئے گی، یہ پنجاب میں حکومت بنانے کی جو بات کر رہے ہیں، یہ حکومت نہ بھی بنائے تو اسمبلی میں تو آنا پڑے گا، کسی پارٹی کو جوائن کرنا پڑے گا، اور وہ آج جوائن انہوں نے بتا دیا کہ مجلس وحدت المسلمین کو جوائن کر رہے ہیں۔ اچھا، مجلس وحدت المسلمین کے بعد ایک سیٹ ہے قومی اسمبلی، صوبائی میں ان کے پاس سیٹ نہیں ہے پنجاب میں، تو وہاں کیا ہوگا؟ کیونکہ پھر مخصوص رشتے بھی لینی ہے، اگر آپ اس پارٹی میں شامل ہو کر آپ کے لوگ آئیں گے تو مخصوص رشتے کس طرح ملیں گی پھر آپ کو، کیونکہ پنجاب میں تو ان کی کوئی سیٹ نہیں ہے مرکزی مجلس وحدت المسلمین کی، تو یہ قانونی اور آئینی سوالات ہیں، لیکن اس پہ بھی قطعاً ظاہر ہے قانون ماہرین بتائیں گے، اس پہ اس کا بھی یقیناً اپنے مشورہ کیا ہوگا اپنے وکلا سے، جبھی جا کر کے یہ ساری چیزیں انہوں نے یہ رکھی ہیں، لیکن پھر اصل بات مرکز میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو تھوڑا سا منظرنامہ میں نے آپ کے سامنے کھینچ دیا، لیکن صوبے میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ صوبہ سندھ میں بھی بآسانی پاکستان پیپلز پارٹی حکومت بنا لیں گی، ہم سب جانتے ہیں، اور MQM پاکستان کو بھی خبریں ہیں اس طرح کی کہ پاکستان پیپلز پارٹی دعوت دے گی، اور پھر MQM پاکستان کا اس وقت تک کا جو رویہ ہے اس سے بھی یہ لگتا ہے کہ MQM پاکستان بھی اس حکومت میں شامل ہو سکتی ہے، لیکن وہ جو MQM نے کہا تھا نا کہ 3 آئینی ترامیم ہم منظور کرا لیں گے اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، اسی بات پر MQM اڑی رہی تو پھر نہیں ہو سکے گا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی مرکز میں جب ووٹ دے رہی ہے نواز شریف یا شہباز شریف کو یا نون لیگ کی حکومت کو، تو ان آئینی ترامیم جب بھی آئیں گی تو وہ کس طرح پاس کرا سکیں گے؟ پیپلز پارٹی کبھی نہیں چاہے گی کہ 18ویں ترمیم کمزور پڑے، اور یہ جو آئینی اختیارات مانگنا چاہ رہے ہیں خاص طور پر صوبے میں اور بلدیاتی نظام کے اگینسٹ، تو کبھی بھی نہیں ہوگا، تو یہ MQM کی جو 3 آئینی ترامیم کی جو خواہش ہے میرے نے خیال کی آگے جا کر بہت زیادہ چلے گی۔ ہاں MQM شامل ہوگی حکومت وفاق میں، وہاں سے وزارتیں لے لیں وہ الگ بات ہے، اور وہاں پھر بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن اس پہ آگے جا کے ہم تفصیل سے بات کریں گے کہ مزید کیا ہونے جا رہا ہے، چاروں گورنر تبدیل ہوں گے نہیں ہوں گے، کامران رسول صاحب اگر رک گئے ہیں تو وجہ کیا ہے، اور باقی صوبوں میں کون کون آ رہا ہے، اور خاص طور پر یہاں اس کی سیاست جو ہے وہ کیا رنگ اختیار کرے گی، آفاق احمد صاحب بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ایک طرف تو وہ دھاندلی کی بات بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کے علاوہ اب وہ باہر نکلنا شروع ہوئے ہیں اور احتجاج کا سلسلہ بھی شروع کیا ہے، یہ سارا ماجرا کیا ہے، اس پر اگلے ویڈیو میں بات کریں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دی اجازت، مولانا اقبال۔